बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पर अब तक जितने भी व्लॉग्स हम देख चुके हैं शबाना फैमिली के, आइदर उनकी बेटियाँ हों या बहू हो, वहाँ पर हमें सबसे मज़लूम कैरेक्टर दिखा मुअत्तर का। अच्छा, यहाँ पर मुअत्तर का जो मज़लूम कैरेक्टर है वो किस लिए दिखा, उसमें सबसे पहले तो मैं आपको बात बताऊँ कि उनका जो हस्बैंड है मोहसिन, उसका एटीट्यूड हमने देखा। अच्छा, उसके एटीट्यूड में लोगों को बड़ी शिकायतें होती थी कि वो वाइफ को जो है वो टाइम नहीं देता या बच्चों को ज़्यादा जो है टाइम नहीं देता, आउटिंग पे नहीं लेके जाता और बहुत ज़्यादा प्रॉपर उससे बात नहीं करता। फिर मुअत्तर ने जब ये वीडियोस देखी तो उसके रिप्लाई में मुअत्तर ने वीडियोस में ये कहा कि मेरे हस्बैंड हंस लें, बस एक दफ़ा मुझे देख के हंस लें, मेरे लिए बहुत है, बस मुस्कुरा लें, ठीक है, इस किस्म की वो बातें करती थी। यहाँ पर आप लोगों ने गौर किया कि सिर्फ मुअत्तर ही नहीं बल्कि मोहसिन ने अपने माँ बाप के साथ भी ऐसा ही एटीट्यूड रखा। काफ़ी पुरानी वीडियो, आई थिंक 4 से 5 साल पुरानी वीडियोस में ये दिखाया गया कि मोहसिन वीडियो में अपनी माँ के साथ शेयर नहीं होना चाह रहा था, फेस नहीं करना चाह रहा था कैमरे को, और उसके फेस पे जो एक्सप्रेशन था वो बेजारी के और गुस्से के थे। अच्छा, स्टार्टिंग में यही उसके फेशियल एक्सप्रेशन दिखते रहे और फिर आहिस्ता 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 वो कैमरे से दूर होता गया। तो हम इसका मतलब है ये नहीं कह सकते कि मोहसिन जो है वो मुअत्तर को सही नहीं था उसके साथ, या फिर वो अपने घर वालों के साथ सही नहीं था। बात ये है कि ये जो मोहसिन जो है ये ऑन द कैमरा नहीं आना चाहता था। देखें, ऑन द कैमरा आने वाले बहुत सारे लोग हैं जो कैमरे को देख के जो है ना वो अपना नाम भी भूल जाते हैं। ऐसे भी मैं आपको बताऊं रियलिटी में है, कितना ही कॉन्फिडेंस हो मगर वो कैमरे में आएंगे तो वो रोने बैठ जाएंगे, कैमरे में ना आने दो। और इस चीज़ का एक्सेप्ट किसने किया था? मोहसिन ने खुद किया था कि जब कैमरे के सामने आते हैं तो बहुत सोच समझ के बोलना पड़ता है, आप क्या बात बोल रहे हो। जाहिर है वो ये भी डरता होगा कि मैं कुछ ऐसा ना बोल दूं जिससे मैं जो हूँ कहीं नेगेटिविटी में ना आ जाऊँ या मुझ पर जो है बहुत ज़्यादा लोग डिस्कशन ना कर लें। पता है ना आपको, कुछ भी इंसान ऐसा गलत बोल दे मोबाइल में या कैमरे में, वीडियो जो इनकी आपको पता है किस तरह से अपलोड होती है और लोग देखते हैं। चलें, ठीक है, ये हो गया चैप्टर क्लोज। अब यहाँ पे मुअत्तर के मजलूम बनने का जो रीज़न था वो ये था कि भाई वो काम बहुत करती हैं। मुअत्तर हर वक्त हमें काम करते हुए दिखती हैं, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ये है कि क्या कौन सी बहू है जो घरों में काम नहीं करती, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन ये था कि भाई वो आती हैं नंदे, उनका काम करती हैं, चलें वो एक चैप्टर एक तरफ रखूँ, लेकिन एक पॉइंट ये है कि जब मुअत्तर अपने घर में खाना पकाती है, क्या करती है, कौन सा ऐसा वो काम करती है जो कि बहुएं नहीं करती या जो सुनने वाली लेडीज़ है वो नहीं करती। आज जो लेडीज़ मेरी बात सुन रही हैं खुद सोचें कि आप अपने घरों में मुअत्तर से कम काम करती हैं या मुअत्तर से ज़्यादा काम करती है। डेफिनेटली आप लोग और हम लोग मुअत्तर से कहीं ज़्यादा काम करते हैं अपने घर में, क्योंकि इनकी फैमिली में जितने इन लॉज में मेंबर्स हैं उससे ज़्यादा लोगों के घर में मेंबर्स होते हैं। सास ससुर, बड़ा जेठ, उससे छोटा जेठ, देवर, मैरिड देवर, अनमैरिड देवर, ठीक है। फिर नंदे जो है 2 नहीं होती, ज़्यादा ही होती हैं, आती हैं, उनके बच्चे यंग होते हैं। फिर देवर, देवरानी, जेठानियाँ, बाकायदा बहुओं की मैंने ऐसी ऐसी देखा है कि रूटीन होती है उनके, फिक्स हुआ होता है कि आज तुम्हें काम करना है, आज तुम्हें काम करना है। और ऐसी ऐसी लेडीज़ हमारे सामने जो एक दिन में 32-32 रोटियाँ भी पकाती हैं। क्यों? क्या मार दे वो सास ससुर को या धक्के दे के निकाल दे जेठ जेठानी को या देवर को, या अनमैरिड देवर होता है या मैरिड देवर होता है। ड्राइंग गेस्ट रूम जो होता है जिसको कहते हैं, तो वहाँ पर आते हैं सिंगल जो देवर होते हैं, उनके दोस्त आ रहे हैं या जेठ के दोस्त आ रहे हैं, तो तमीज़ के दायरे में रहते हुए कमरे में चले जाते हैं लोग। क्यों? क्योंकि हर किसी के पास फाइनेंशियली तौर पर इतना अफोर्डेबिलिटी नहीं होती इतनी जल्दी। तो मुअत्तर को इतनी ख़ास मज़लूम नहीं थी। और दूसरी बात ये कि मुअत्तर ने जो यूट्यूब चैनल चलाया वो अपनी सास के बाद ही चलाया, ठीक है। और उसको जो पॉपुलैरिटी मिली वो कुकिंग शबाना की बेस पे मिली। अब हुआ क्या? हुआ ये कि देखें, मुअत्तर कोई मोम की बनी हुई नहीं है या मट्टी का पुतला नहीं है या आज से कोई 50 साल पुरानी पैदा हुई हुई चीज़ नहीं है। मुअत्तर को खूब अक्ल है। यहाँ पे गुड़िया और अंबर थी, दोनों बेवकूफ़ और ज़बान दराज। जबकि मुअत्तर ने सोचा कि मैं मीठा बन के अपना काम निकलवाऊँ, और यही हुआ कि मुअत्तर मीठा बन के जो है
کافی اپنے پولائٹنس دکھا کے لوگوں کے درمیان کی اپنی جگہ. یہاں پر بہت ساری باتیں نوٹ کی گئیں جس میں خاص طور پہ یہ بتایا گیا کہ ابھی ابو آئیں گے نا تو میں روٹیاں بنا دیتی ہوں اور میں کھانا بنا کے رکھتی ہوں. مجھے اچھا نہیں لگتا کہ ابو آئیں دوپہر میں اور وہ جو ہیں خالی پیٹ بیٹھے رہے, گھر میں کچھ کھانے کو نہ ہو. امی سو جاتی ہے, میں کہتی ہوں امی آپ سو جائیں. اب یہاں پہ ایک بڑی چلاکی کی بات دکھ رہی ہے کہ میٹھا میٹھا بن کے لوگوں کو یہ بتا دینا کہ دیکھو میں کام کرتی ہوں اور میری ساس دوپہر میں سو جاتی ہیں. اصولاً دیکھا جائے تو معطر اور ان کی ساس میں ہوگا کافی فرق, 25-30 سال کا تو ہوگا ہی نا, کم از کم اتنا تو ہوتا ہے نا ساس اور بہوؤں میں ڈفرینس. تو یہاں پر اگر وہ ایک وقت گزار چکی ہے ایک عورت, اور اگر بہو آئی ہے اور وہ اس گھر کو سنبھال رہی ہے, تو کیا وہ اتنا بھی نہیں کر سکتی؟ یہ کوشچن میں تمام ان عورتوں سے بھی پوچھوں گی جن کے اپنے گھر میں بہویں ہیں. ضروری نہیں کہ ہر گھر میں جو ہے وہ بہو جو ہے وہ اتنا زیادہ کام کرے اپنے سسر کے لیے, اور ضروری یہ بھی نہیں کہ ایک بہو بالکل اگنور کر دے اپنے سسر کو. اب وجہ بھی جان لیں. وجہ یہ ہے کہ سارا کچھ جو ہے محسن کا, تحسین کا اتنا انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. جو لائف سٹائل ہے فائنینشلی طور پہ ان کے اماں ابا نے ہولڈ کیا ہوا ہے. معطر کو کتنا وہ سپورٹ کرتی ہیں وہ مجھے بھی پتہ ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے محسن ہے, تحسین ہے, ان کو کتنا سپورٹ وہ کرتے ہیں یہ بھی مجھے اندازہ ہے. صحیح ہے. اب یہاں پر اگر اس نے یہ کام کر لیا تو کوئی بڑا کام نہیں کیا. جس گھر سے معطر آئی تھی, جہاں سے آنے کے بعد وہ خود کہہ رہی ہے کہ میں نے ایک بہت مشکل وقت گزارا, اللہ تعالیٰ نے آسان وقت کر دیا ہے, تو ظاہر ہے اس نے ریزنز نکالے, اس نے جو ہے حالات نکالے ایسے. اب یہاں پر میں ایک بات بتاؤں, معطر نے ایک ویڈیو میں کیا بتایا, ناشتہ بنا رہی ہے, جہانگیر اوپر ہے, اور جب یہ گڑیا کے یہاں بیٹھی ہوئی تھی تو ناشتہ بناتے ہوئے پھر وہ یہ کہنے لگی کہ اب یہ میں ناشتہ بنا رہی ہوں, میرے بچوں کا ناشتہ ہے, اب یہ میں جہانگیر کو اوپر جا کے دے کر آتی ہوں ناشتہ. یہ بھی بڑی پری پلانڈ اس نے کہا تھا الفاظ کے, مظلوم بن کے سارے کام نکلوا لو. کیا ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ اگر وہ جہانگیر کو آواز دیتی تو وہ نہیں آتا؟ ایک بات بتائیں, ہم اپنے اتنے بڑے بچے کو 12 سال 13 سال کا ہوگا آئی تھنک وہ, گڑیا تو اس سے سارے کام کرواتی ہے, تو آپ اتنی ننھی کاکی کیوں بن رہی ہیں کہ آپ اس کو اوپر جا کے ناشتہ دے رہی ہیں؟ یہی دکھانا مقصد ہوا نا, میں کتنی مظلوم ہوں, دیکھو میں جو ہوں سارا کام جو ہوں کر رہی ہوں اور اوپر جا کے بچے کو, نند کے بیٹے کو ناشتہ بھی دے رہی ہوں. تو یہاں پہ ایسا نہیں ہے کہ وہ بہت مظلوم ہے, یہاں پہ ایک چلاکی ہوتی ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں بہت غصے والے, وہ سب سامنے بول دیتے ہیں. بعض لوگ ہوتے ہیں میٹھے بول بول کے اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں, اور وہ ڈبل پالیسی بھی ہوتے ہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں. تو یہاں پر جب امبر کی شادی ہو رہی تھی تو لوگ آ رہے تھے, جا رہے تھے. گڑی اس نے معطر نے بہت کام کیا, کھانے بن رہے ہیں, ڈشز بن رہی ہیں, اور باقاعدہ بریانیاں ہیں, قورمہ ہے, اس میں پھر سویٹ ڈش بھی بن رہی ہے, چائے بن رہی ہے, گیسٹ رکنے کے لیے آئے. تو ایک کوشچن یہ ہے کہ معطر کے لیے کیا ایک بہت بڑا یہ گڈ نیوز نہیں تھی اس کے لیے کہ بھائی چلو شکر امبر جائے گی, کمرہ ایک فری ہو جائے گا, ذمہ داری ختم ہو جائے گی, کچن بھی اتنا خالی ہو جائے گا, امبر کو تو اتنا ویسی کام نہیں آتا ہے نا, یہ ساری سچویشن تھی. تو آج کل کے دور میں کوئی بہو, کوئی ساس, کوئی نند, کوئی نندوئی, کوئی بہنوئی, کوئی سالہ, کوئی سالی, کوئی پوتی, کوئی پوتا, کوئی معصوم نہیں ہوتا. سب کو بہت عقل ہوتی ہے, اور اسپیشلی جب اپنے ان لاز کے یہاں جاتے ہیں تو جو بہت سمجھدار عورتیں ہوتی ہیں نا وہ میٹھے بول سے اپنے کام چلا لیتی ہیں, اور جو تھوڑی سی بیوقوف ہوتی ہیں ان کے دل میں جو بھی ہوتا ہے وہ کہہ دیتی ہیں اور ذلیل و خوار ہو جاتی ہیں. اب یہاں پہ کیا ہوا, آج معطر معصوم بنتی رہی, لوگوں کے سامنے اس نے اپنے ویوز بڑھائے, اپنا جو ہے اپنا گیٹ اپ جو ہے زیادہ اچھا کیا, اپنی جو ہے لائف روٹین کو اس نے دکھایا. ٹھیک ہے, لوگوں نے ان سے لوگوں سے سمپیتھی لی انفیکٹ اس نے معطر نے. اس کے بعد اب اس کو ملنا تھا, اسے پتا تھا جو مجھے ملے گا, جو میرے جو ساس و سر کا ہے, وہ جو میرے اپنے ان کے بیٹے کو ملے گا تو ڈیفینیٹلی وہ مجھے بھی ملے گا. تو یہ تمام چیزیں اس کی نالج میں تھیں, لیکن اس نے معصوم بن کے یہ تمام کام کیے. اور آج معطر کی جو بہن منتہا جو آ رہی ہے وہ بھی معطر کی جو ہے سمجھداری کی وجہ سے ہی آ رہی ہے, کیونکہ لوگ کافی عرصے سے کہتے تھے یار آپ کی بہو تو بہت اچھی ہے, آپ کی بہو تو بہت برداشت والی ہے, تو آپ تحسین کی بھی کوشش کریں نا کہ اس کی بہن سے کر دیں. اب یہ تو بھنک پڑ جاتی ہے نا یار, کمنٹس آتے ہیں انسٹاگرام پہ, فیس بک پہ, یوٹیوب پہ, تو یہاں پھر اس نے سوچا کہ اپنے آپ کو اتنا پازیٹیو رکھو,
को कि यहाँ कुकिंग में शबाना भी हो जाए, भाई मजबूर के चलो मुमताज़ से ही कर दो, और जो है मेरी बहन की भी लाइफ सेट हो जाए, तो उसने अपना एटीट्यूड ऐसा रखा है। लेकिन आप आने वाले टाइम में देखेंगे कि मुअत्तर का एटीट्यूड चेंज होगा, उसके पर पुर्जे निकलेंगे, और ये आप देखिएगा चंद ही सालों में। तो फ्रेंड, यहाँ पर हो गई ये वीडियो आज की एंड, और गला भी मेरा सही नहीं है, इसलिए आवाज़ की टोन थोड़ी चेंज होती हुई आपको नज़र आएगी। बट लास्ट में मैं कहूँगी, इफ़ यू लाइक माई वीडियो सो हिट द बेल आइकॉन। आई विल साइन इन नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।